effects of exercise on the rate of breathing. Students, एक्सरसाइज का रेट ऑफ ब्रीथिंग पर क्या इफ़ेक्ट्स है, यानी जब आप एक्सरसाइज करते हैं आपका रेट ऑफ ब्रीथिंग क्यों बढ़ जाता है या क्यों कम हो जाता है। रेट ऑफ ब्रीथिंग और एक्सरसाइज के बीच में क्या ताल्लुक है। सबसे पहले आप ये सीखिए रेट ऑफ ब्रीथिंग क्या है। रेट ऑफ ब्रीथिंग इन वेरी सिंपल वर्ड्स में आपको बताऊँ तो रेट ऑफ ब्रीथिंग से मुराद 1 मिनट में नंबर ऑफ ब्रीथिंग्स है, यानी 1 मिनट में नंबर ऑफ ब्रीथ्स को हम क्या कहते हैं, रेट ऑफ ब्रीथिंग। 1 मिनट में आप कितनी दफ़ा ब्रीथ करते हैं, यानी सांस लेते हैं। और आपको ये भी पता है कि 1 ब्रीथ से क्या मुराद है। 1 ब्रीथ से मुराद है, मैंने आपको बताया था ब्रीथिंग में 2 स्टेप्स होते हैं, एक इनहेलेशन और एक एक्सहेलेशन। तो 1 ब्रीथ से मुराद एक इनहेलेशन और एक एक्सहेलेशन, यानी एक दफ़ा एयर बॉडी के अंदर आना इनहेलेशन और एक दफ़ा एयर बॉडी से निकलना यानी एक्सहेलेशन। इन 2 स्टेप्स को हम कहते हैं 1 ब्रीथ। सो नंबर ऑफ ब्रीथ्स इन 1 मिनट दैट इज कॉल्ड रेट ऑफ ब्रीथिंग। ड्यूरिंग नॉर्मल कंडीशन, जब आप रेस्ट में हो, आप एक्टिविटीज़ नहीं करते, नॉर्मल ब्रीथिंग का जो रेट है वो 15 से 20 टाइम्स पर मिनट है, यानी 1 मिनट में नॉर्मल कंडीशन में 15 से 20 टाइम्स तक सांस लिया जाता है। लेकिन जब आप एक्सरसाइज करते हैं, आपकी बॉडी फिजिकली एक्टिव है, आप स्विमिंग करते हैं, आप क्रिकेट खेलते हैं, फुटबॉल खेलते हैं, आप दौड़ते हैं, आप छलांगे लगाते हैं, आप पुशअप करते हैं, चिन अप करते हैं, जो भी फिजिकल एक्टिविटी आप करते हैं, तो इसके साथ आपकी रेट ऑफ ब्रीथिंग क्या होता है, बढ़ जाता है। ड्यूरिंग एक्सरसाइज रेट ऑफ ब्रीथिंग 30 से 40 टाइम्स तक 1 मिनट में इंक्रीज़ हो सकता है, यानी नॉर्मल से डबल हो सकता है। इसके पीछे क्या लॉजिक है, क्या फिजियोलॉजी है, आज हम ये सीखेंगे। सो स्टूडेंट्स, सबसे पहले मैं आपको नॉर्मल कंडीशन में एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। जब आप सांस लेते हैं तो सांस लेने के दौरान आपके जिस्म के सिर्फ 2 जगह इस्तेमाल होते हैं, ये आप सीख लें। एक आपका ब्रेन है, ये सारा ब्रेन है ये, ठीक है, और एक आपके लंग्स है और लंग के साथ एसोसिएटेड ऑर्गन्स है, यानी आपका डायफ्राम और आपके जो इंटरकॉस्टल मसल्स है। जो सब्ज़ रंग का है ये क्या है, ये आपके रिब्स है, ठीक है, और इसके बीच में जो रेड कलर में लाइनें है ये आपके इंटरकॉस्टल मसल्स है। इंटरकॉस्टल मसल्स और डायफ्राम ये लंग्स के साथ एसोसिएटेड ऑर्गन्स है और ब्रीथिंग में बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। मैंने आपको बताया एक ब्रेन और एक लंग्स, ये मेन ऑर्गन है ब्रीथिंग के लिए। लंग्स का क्या काम है और ब्रेन का क्या काम है। ब्रेन जो है ये आपका कंट्रोल टावर है, ये आपका कंट्रोल रूम है, मेन सेंटर है, जहाँ से इंस्ट्रक्शंस आते हैं लंग्स को, जहाँ से ऑर्डर्स आते हैं, किस जगह को, इंटरकॉस्टल मसल्स को और डायफ्राम को। 1 मिनट में 15 से 20 टाइम्स ब्रेन ये ऑर्डर देता है लंग्स को कि आप ब्रीथिंग करें नॉर्मल कंडीशन में। और ब्रेन में फिर मुख्तलिफ पार्ट्स होते हैं, इसमें फोर ब्रेन है, मिड ब्रेन है, हैंड ब्रेन है, लेकिन जो ब्रीथिंग सेंटर है जहाँ से ब्रीथिंग कंट्रोल होती है इसको हम कहते हैं मेडुला ओब्लांगेटा। ये रेड पार्ट जो हमने बनाया है ये ब्रीथिंग सेंटर है। इसके नीचे स्पाइनल कार्ड होता है, इसके ऊपर पोन्स ये वाला हिस्सा है और ये ऊपर आपको पता है ये सेरेब्रम है। सो ब्रेन का मेडुला ओब्लांगेटा लंग्स को, इंटरकॉस्टल मसल, डायफ्राम को ब्रीथिंग के लिए मैसेजेस देते हैं। ये तो नॉर्मल कंडीशन की बात हुई। ड्यूरिंग एक्सरसाइज क्या होता है, जब आप एक्सरसाइज करते हैं, एक्सरसाइज के साथ हमने पढ़ा ना नंबर ऑफ ब्रीथ या रेट ऑफ ब्रीथिंग इंक्रीज होता है, डबल होता है, इससे भी ज़्यादा हो सकता है, 50 से भी ऊपर जा सकता है, वो और भी ज़्यादा ख़तरनाक है, उससे एसिडोसिस, अल्कलोसिस बीमारियाँ आ सकती है, वो तो हम डिस्कस नहीं करते। खैर, सो जब आप एक्सरसाइज करते हैं, ड्यूरिंग एक्सरसाइज आपके बॉडी को एक्सरसाइज के लिए एनर्जी की ज़रूरत है। एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ एटीपी आती है, कहाँ से, ग्लूकोज से। ग्लूकोज की ब्रेकडाउन होती है ऑक्सीजन की मौजूदगी में, इससे एनर्जी निकलती है, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर रिलीज होती है। कार्बन डाइऑक्साइड बहुत इंपॉर्टेंट है, रेट ऑफ ब्रीथिंग इंक्रीज होने में कार्बन डाइऑक्साइड का एक अहम रोल है। किस तरह, जब आपके सेल्स के अंदर ड्यूरिंग एक्सरसाइज जल्दी रिस्पिरेशन होता है, जल्दी कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होता है। कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम योर बॉडी सेल्स डिफ्यूज़ होता है इनटू योर ब्लड स्ट्रीम, इनटू योर ब्लड वेसल्स। और आपको पता है हार्ट इस ब्लड को सारे जिस्म में डिस्ट्रीब्यूट करता है, यानी सब जिस्म के मुख्तलिफ पार्ट्स को ये
بلڈ بھیجا جاتا ہے ان دا بلڈ ویسلز. اسی طرح برین تک بھی یہ بلڈ پہنچ جاتا ہے، اور جیسا ہی برین تک یہ بلڈ پہنچ جاتا ہے تو برین فوراً ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں اور ریڈی ہو جاتے ہیں اور الرٹ ہو جاتا ہے. پھر برین کیا کرتا ہے؟ برین کا اس کاربن ڈائی آکسائڈ کے ساتھ بہت نہ لگی ہے، بہت زیادہ اس کے ساتھ دشمنی ہے. جیسے ہی زیادہ کاربن ڈائی آکسائڈ والا بلڈ برین تک پہنچ جاتا ہے تو برین کا جو میڈولا اوبلانگیٹا پارٹ ہے یہ پھر آپ کے انٹرکاسٹل مسلز یا ریڈ کلر اور ڈائفرام کو میسیجز بھیجنا سٹارٹ کرتا ہے، اور یہ بہت تیزی سے میسیجز بھیجتے ہیں. 1 منٹ میں 30 سے 40 ٹائمز تک میسیجز بھیجتے ہیں کہ شاباش آپ جلدی بریتنگ کرو، آپ بریتنگ کرو، آپ بریتنگ کرو. بار بار اس کو کیا کرتے ہیں؟ اپڈیٹ کرتا ہے، اس کو سچویشن کے مطابق اپڈیٹ کرتا ہے کہ بھائی یہاں پہ تو دشمن آ گیا ہے، اس کو جسم سے نکالو جلدی جلدی، اور جسم بگڑ جائے گا. جسم کس طرح بگڑ جائے گا؟ جو آپ کا بلڈ ہے نا، اس میں کاربن ڈائی آکسائڈ جب ایکومولیٹ ہو جائے تو آپ کے بلڈ کے اندر کافی مقدار میں واٹر موجود ہے، اس کے ساتھ یہ ریئیکشن کرتا ہے اور اس سے ایسڈ بن جاتا ہے، تیزاب بن جاتا ہے H2CO3. یہ کاربونک ایسڈ ہے، ٹھیک ہے. جب یہ آپ کے جسم میں بن گیا، بڑھ گیا تو پھر تو کام خراب ہو گیا. پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر آپ کا جو بلڈ ہے یہ ایسیڈک ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. اس کا پی ایچ لیول کم ہو جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے بلڈ کا پی ایچ کیا ہے؟ 7.35 اور 7.45 اس کے بیچ میں بلڈ کا پی ایچ ہوتا ہے، نارمل پی ایچ. اور یہ انزائم کے لیے درکار ہے، اس پہ انزائم صحیح کام کر سکتے، اس کو ہم آپٹیمم پی ایچ بھی کہتے ہیں. اب جب یہ پی ایچ یہ لیول 7.35 سے نیچے آ جائے ڈیو ٹو کاربونک ایسڈ جو کہ کاربن ڈائی آکسائڈ کی وجہ سے بن گیا ہے، تو 7.35 سے نیچے آ گیا، 7.34 ہو گیا یا لیٹ سے 35 ہو گیا، ٹھیک ہے. 35 یا اس سے بھی نیچے آ گیا 7 ہو گیا، 7 سے بھی نیچے 6.5 ہو گیا. تو جب آپ کی بلڈ کا پی ایچ کم ہو گیا یعنی بلڈ ایسیڈک ہو گیا تو پھر انزائم کے لیے وہ انوائرمنٹ نہیں بچے گا جس میں انزائم صحیح طریقے سے کام کر سکتے ہیں، ریئیکشنز کی ریٹ کو بڑھا سکتا ہے. تو آپ کی باڈی کا سارا سسٹم بگڑ جائے گا. اس لیے کاربن ڈائی آکسائڈ کا جسم سے باہر نکالنا ضروری ہے. ایک وجہ تو یہ ہے کہ زیادہ کاربن ڈائی آکسائڈ کو جسم سے نکالنے کے لیے ریٹ آف بریتنگ بڑھ جاتا ہے. دوسرا وجہ کیا ہے؟ دوسرا وجہ یہ ہے کہ آپ کے باڈی جب فزیکلی ایکٹیویٹی پرفارم کرتے ہیں، ایکسرسائز آپ کرتے ہیں، تو آپ کا باڈی کو زیادہ انرجی ATP کی ضرورت ہوتی ہے. ATP کدھر سے آتی ہے؟ گلوکوز سے، اور گلوکوز کے بریک ڈاؤن کے لیے آکسیجن کی ضرورت ہوتی ہے. تو جسم کو زیادہ آکسیجن چاہیے ڈیورنگ ایکسرسائز. زیادہ آکسیجن لانے کے لیے باہر سے برین اس لنگز کو آرڈر دیتا ہے کہ آپ جلدی جلدی اپنا ایکٹیویٹی بڑھا دے، آپ بریتنگ کا ریٹ بڑھا دے تاکہ زیادہ آکسیجن باڈی کے اندر جائے، کیونکہ باڈی کو آکسیجن کی ضرورت ہے، گلوکوز کی بریک ڈاؤن کرنی ہے، انرجی نکالنا ہے. بندہ ایکسرسائز میں لگا ہوا ہے، بندہ سوئمنگ میں لگا ہوا ہے. یہ 2 وجوہات ہے کاربن ڈائی آکسائڈ کو نکالنے کے لیے اور آکسیجن کو لانے کے لیے جو ہے یہ ریٹ آف بریتنگ بڑھ جاتی ہے. اب جب آپ کے جسم کے اندر کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے یہ بڑھ گیا، کاربونک ایسڈ بن گیا اور آپ کا بلڈ ایسیڈک ہو گیا، اس کنڈیشن کو ہم کہتے ہیں ایسیڈوسس، ٹھیک ہے. یعنی بلڈ میں مور ایسڈ ہو جائے، بلڈ ٹو ایسیڈک ہو جائے، دیٹ کنڈیشن از نون ایز ایسیڈوسس. اور ایک ہے ریسپریٹری ایسیڈوسس. ریسپریٹری ایسیڈوسس ایسا کنڈیشن ہے جب آپ کا ریسپریٹری سسٹم ڈیو ٹو ہائی کوانٹٹی آف ایسڈ فیل ہو جائے، یعنی آپ کا ریسپریٹری سسٹم فیل ہو جائے یا اس میں ایسے خطرناک بیماریاں آ جائے ڈیو ٹو ہائی ایسیڈیٹی، دیٹ از نون از ریسپریٹری ایسیڈوسس. اس کے ساتھ اور بھی ٹرمز ہے، ایسیڈوسس، الکلوسس، لیکن وہ آپ کے لیول کا نہیں ہے. یہ پونز بھی اس بریتنگ میں ایک اہم کردار ادا کرتا ہے. پونز اصل میں اس میں ایک پارٹ ہے جس کو ہم نیموٹاکسک سینٹر کہتے ہیں. یہ اصل میں یہ جو میڈولا اوبلانگیٹا ہے اس کا سوئچ آف ہے. یہ اسٹوڈنٹس آپ کا کیا ہے؟ یہ آپ کا اپر آرم ہے، ٹھیک ہے. یہ ہیومرس بون ہے، یہ مسلز ہے آپ کے، اور یہ النا اور ریڈیس ہے. اس پہ کویسچن آ سکتا ہے، یہ بڑا ٹیکنیکل ٹاپک ہے کہ ایکسرسائز کے ساتھ ریٹ آف بریتنگ کیوں بڑھ جاتا ہے. آپ نے آسان الفاظ میں لکھنا ہے کہ باڈی سے ایکسٹرا کاربن ڈائی آکسائڈ کو نکالنے کے لیے اور آکسیجن کو باڈی کے اندر لانے کے لیے، کیونکہ آکسیجن کی ضرورت ہوتی ہے ریسپریشن کے لیے، انرجی کے لیے.
اور کاربن ڈائی آکسائڈ نکالنے کے لیے، کیونکہ کاربن ڈائی آکسائڈ خطرناک ہے، کاربونک ایسڈ میں کنورٹ ہوتا ہے واٹر کے ساتھ اور پھر بلڈ ایسیڈک ہو جاتا ہے، اور جب بلڈ ایسیڈک ہو جائے تو یہ باڈی کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ تو آپ نے بڑے سادے اور سمپل الفاظ میں لکھنا ہے کہ اسی وجہ سے ریٹ آف بریتھنگ بڑھ جاتا ہے۔